शहबाज शरीफ साहब की जो हुकूमत है, कारकर्दगी, इकनॉमिक जो प्रॉब्लम्स पाकिस्तान के, उसको बड़े दावे किए जा रहे हैं कि जी जल्द इस पे काबू पा लिया जाएगा। जो हमारे इतने सालों के मसाइल थे, अब जो आज अकरम शेख साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है कि ये कहा जा रहा था कि जी हम बिल्कुल IMF का आखिरी हमारा ये होगा जो हम इनसे लोन लेंगे, फिर दोबारा लेना शुरू कर दिया, बड़ी तनकीद कर रहे हैं। तो ये तो 3 साल का प्रोजेक्ट है जी, 3 साल का प्रोग्राम, उसकी अगली किस्त आनी। 3 साल तक तो हम IMF के प्रोग्राम में हैं। बात उन्होंने ये की कि अगला प्रोग्राम नहीं लेंगे। ये तो 3 साल बाद बात करेंगे ना कि अगर क्या 3 साल बाद वो IMF के बगैर पाकिस्तान को चला सकते हैं। उन्होंने कहा कि आप दुआ करें ये आखिरी प्रोग्राम हो, और ये प्रोग्राम 3 साल का है। इसकी दूसरी किस्त अब जो आनी है स्टाफ लेवल 6 किस्तें आनी है। मेरे ख्याल में 2024 में उन्होंने ये एग्रीमेंट किया, 27 तक है, 27 जून तक। तो उसके बाद बात करेंगे कि दोबारा जरूरत पड़ती है या नहीं पड़ती है। अगर वो तब तक पाकिस्तान की मईशत को खड़ा कर लेते हैं और हम IMF के बगैर, वो एक दफ़ा पहले भी मुस्लिम लीग नून ने IMF के बगैर पाकिस्तान को चला लिया था, प्रोग्राम ख़त्म करके दोबारा नहीं लिया था। ये तो अब 27 में फैसला होगा। अगर अभी तक तो माशी इशारिये तो बेहतर है, लेकिन हम इंटरेस्ट रेट 23 से 12 पे ले आए हैं। मेरे ख्याल में ये और नीचे चला जाएगा, 10.5 फिर 10 पे आ जाएगा, सिंगल डिजिट में सुनेगा आ जाएगा। मेरे ख्याल में बिजली और सस्ती हो जाएगी, ठीक है ना, क्योंकि अभी हमने पाकिस्तानी IPP से रीस्केड्यूल किया है। अब हम चाइनीज IPP से रीस्केड्यूल करेंगे। चाइनीज का मौक़िफ़ था कि आप पहले पाकिस्तानियों से तो करें, पाकिस्तानियों को कैपेसिटी पेमेंट देते रहे तो हमारी खत्म करते हैं, पहले अपनी खत्म करें। हम पाकिस्तान की तो हमने अब किया है, तो अब हम चाइनीज की भी, जो वो कह रहे हैं कि और सस्ती होगी, वो हम चाइनीज से बात करेंगे। अच्छा, उन चाइनीज IPP को भी रीस्केड्यूल करेंगे। तो ये कब तक हो जाएगा? 1 साल अगला बहुत अहम है इस हवाले। 26 ये 25 से 26 जून तक जो माली साल काम का साल होगा। इसमें अगर हम अपनी मईशत को डिसिप्लिन में रखते हैं और माशी इशारिये ठीक रहते हैं, लेकिन जी खान साहब ने रेमिटेंसेस बंद करने की कोशिश की, बंद हुई नहीं, उन्होंने जो कुछ कहा नहीं हुआ। मतलब धरना दिया, रेमिटेंस बंद की, फिर 2-3 दफा ये एहतजाज की कॉल दी, फिर नाकामियों की प्रोडक्ट्स की बाइकआउट किया। ये जो नाकामियां हैं ये शहबाज शरीफ की कामयाबियां हैं। ठीक है ना जी। जब उसने रेमिटेंस की कॉल दी, गवर्नमेंट तो पैनिक थी। फौजी प्रोडक्ट्स की जितनी बनती उनकी कॉल दी कि जी इस्तेमाल ना करो, वो ज्यादा बिकनी शुरू हो गए। रेमिटेंस की कॉल दी, वो ज्यादा आनी शुरू हो गई। तो फिर आप देखिए, फिर लोग कहते हैं कि जी मेरा मतलब है कि जब एक लीडर अपनी कॉल से रेडी क्यों हो रहा है। ईद पे भी एहतजाज करना था, ईद के बाद सड़कें गर्म करनी। हाँ, सड़क पूरी तरीके इंसाफ ही गर्म हो गई। गिरफ्तारियां सुना, 20-30 लोगों को नोटिस जारी किए गए हैं, उनकी गिरफ्तारियां होंगी, शायद जायदाद भी उनकी कर ली जाए जो मफरूर है। हाँ, ठीक है, जो कानून के सामने पेश नहीं होगा, कानून तो यही है कि आप उसका तो आके कानून के सामने सरेंडर कर। आपको एज ए जर्नलिस्ट फोर्सी क्या कर रहे हैं कि अगले जो 1 साल है या 2 साल है, अगर यही गवर्नमेंट रहती है तो पाकिस्तान कोई बेहतर सूरत हाल की तरफ कितने % चांसेस है? मैं काफ़ी पुरुम्मीद हूँ। मुझे पिछला 1 साल अच्छा नजर आता है और मुझे अगला 1 साल से काफ़ी उम्मीद है। मुझे पाकिस्तान से उम्मीद है। मैं उनमें से नहीं हूँ जो कहते हैं पाकिस्तान से ना उम्मीद है। मैं पाकिस्तान से मैं एक वीडियो देख रहा था, उसमें पुराने जो हमारे FBR के चेयरमैन थे शब्बर जैदी साहब, वो एक कुछ अरसा पहले की बात है कि पाकिस्तान तो बिल्कुल डिफ़ॉल्ट कर गया, पाकिस्तान की है ही कुछ नहीं, हम ऐसे जा रहे हैं। तो इतनी जल्दी मुमकिन है कि हम रिवाइव कर सकें? तो डिफ़ॉल्ट करके आपको पता है डिफ़ॉल्ट क्या होता है? बताइए। आपने कोई डिफ़ॉल्ट एक्सपीरियंस किया? नहीं। मैं एक श्रीलंकन जर्नलिस्ट को मिला चाइना में। अच्छा। एक SCO कॉन्फ्रेंस थी, उसमें मैं पाकिस्तान की तरफ से, तो एक श्रीलंकन जर्नलिस्ट आया था, बहुत सीनियर जर्नलिस्ट। तो मैंने उससे कहा यार क्या हुआ कि 50 लाख लोग जो हैं प्रेसिडेंट हाउस की तरफ चल पड़े। डिफ़ॉल्ट क्या होता है? उसने कहा आपको बताता हूँ डिफ़ॉल्ट क्या होता है। डिफ़ॉल्ट क्या होता है कि जब आप पेट्रोल पंप पे जाते हैं तो पेट्रोल नहीं होता, ठीक है। आप अस्पताल में जाते हैं तो दवाई नहीं होती, कोई दवाइयाँ बाहर से आ रही होती हैं। आप बैंक में जाते हैं तो पैसे नहीं होते, आप बटन ऑन करते हैं तो बिजली नहीं होती।
آپ کو ہارٹ اٹیک ہوا ہے، پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ اسپتال جا ہی نہیں سکیں گے کیونکہ ایمبولینس میں پیٹرول نہیں ہے، اسپتال پہنچ جائیں گے تو وہاں اسٹنٹ نہیں ہے، اس کو ڈیفالٹ کہتے ہیں۔ ہمارے یہاں تو ڈیفالٹ ہے کہ آپ، میرا مطلب جب ملک ڈیفالٹ کرتا ہے تو پھر وہ یہ ہوتا ہے کہ وہ پیٹرول خریدنے کے کب لے رہا، اس کو کوئی اس کے ایل سی نہیں کھل اس کے تو لوگوں نے لائنیں لگی، اس نے کہا کہ بینک اب پیسے نہیں دے سکتے، باہر سے ریمیٹنسز آ نہیں سکتی، بلاک ہو جاتا سب، تو دعا نہ کریں، ایسی دعا نہ کریں کہ ایسا کچھ ہو۔ شبر جاوید صاحب کے منہ میں خواب، آپ کو پتہ نہیں پھر کیا ہوتا ہے۔ میں نے سری لنکن جرنلسٹ سے پوچھا، انہوں نے کہا ایسا ایکسپیرینس کسی کے ساتھ نہ ہو۔ 16 گھنٹے بجلی نہیں ہوتی تھی، لوگ دفتر نہیں آ پاتے تھے، پیٹرول ہی نہیں تھا۔ اب بھی وہاں پیٹرول کا راشن ہے، انہوں نے ایک وہ ایپ ہے، آپ کی گاڑی ہے تو آپ کا مہینے ہفتے کا اتنا پیٹرول آپ کو مل سکتا ہے، بائک ہے تو اتنا مل سکتا ہے۔ آپ وہ جا کے پمپ پہ QR کوڈ دکھاتے ہیں، وہ اسکین کرتے ہیں، پھر آپ کو پیٹرول دیتے ہیں۔ اوکے، ایسا نہیں ہے کہ نعیم ثاقب صاحب نکلتے ہیں جا کے پمپ پہ کھڑے ہو کے کہتے ہیں یار ذرا فل کر دیں، اور پھر شام کو اسلام آباد سے چکر گا کے رات کو جب لاہور واپس پہنچے تو کہتے ہیں پھر فل کر دیں۔ بلوچستان کی جو صورتحال ہے، جو دھرنا ہے اختر مینگل صاحب کا، اس کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے اور کیا بننے جا رہا ہے؟ میرے خیال میں ریاست اب کمپرومائز نہیں کرے گی، اچھا، اب ان کو فنش کرنا پڑے گا۔ یہ جو علیحدگی پسند ہے، دیکھیں دو قسم کے لوگ ہیں، ایک جنہوں نے بندوق اٹھائی ہوئی ہے، ایک جو بندوق اٹھانے والوں کا سیاسی بیانیہ لے کے چلتے ہیں، مارے بلوچ وغیرہ وغیرہ، ٹھیک ہے نا، دونوں کو ایک نظر سے دیکھنا پڑے گا۔ اختر مینگل صاحب کہتے ہیں کہ خواتین کو رہا کر دیا جائے، بشیر زیب صاحب جو PLA کے سربراہ ہیں وہ کہتے ہیں اس لڑائی میں خواتین اور مرد کی کوئی پہچان نہیں، اسی لیے وہ خواتین کو خود کش حملہ آور بناتے ہیں، ٹھیک ہے نا۔ تو پھر جب انہوں نے خواتین اور مرد کی پہچان ختم کی تو قانون نافذ کرنے والے ادارے خواتین اور مرد کی پہچان کیسے قائم رکھ سکتے ہیں؟ یا تو اختر مینگل صاحب یہ کہیں کہ بلوچ خواتین تو اس لڑائی کا حصہ ہی نہیں ہے، ان کا تو اس آپ کیوں بلوچ خواتین کو اس لڑائی میں لا رہے ہیں، ان کا تو حصہ ہی نہیں ہے، وہ تو ٹریڈیشنلی اپنے گھر پہ بیٹھی ہیں، وہ آپ مردوں کی لڑائی ہے مردوں میں لڑیں۔ لیکن جب آپ نے خواتین کو لڑائی میں لے آئے ہیں تو پھر قانون نافذ کرنے والے بھی قانون حرکت میں آئے گا خواتین کے لیے۔ آپ میری بات نہیں سمجھ رہے؟ بالکل ٹھیک ہے، ٹھیک ہے نا۔ تو اس لیے میرے خیال میں اختر مینگل صاحب کی ڈیمانڈ ٹھیک نہیں، ہونے کیا جا رہا ہے؟ مجھے نہیں لگتا ریاست کمپرومائز کرے گی۔ اچھا، تو اختر مینگل صاحب جو دھرنا دے کے بیٹھے ان کا بیٹھے رہے وائٹ ہاؤس کے سامنے، ایک خاتون 10 سال بیٹھی رہی، بیٹھے ہیں پرامن، بیٹھے جب قانون ہاتھ میں لیں گے، عمل ختم کریں گے تو ریاست ایکشن لے گی۔ اچھا، آپ نے تو بالکل بڑا سادہ سا کام کر دیا کہ بالکل بیٹھے رہے، کوئی بات نہیں، بیٹھے ہیں کسی نے روکا ہے انہیں بیٹھنے سے؟ اچھا، انہوں نے کہا گیا یہ ریڈ زون ہے، یہ پروٹ ہے، یہاں نہیں آنا آپ نے، تو وہ مان گئے۔ اگر وہ کل آنے کی کوشش کریں گے گرفتار کر لیں گے، اگر وہ نہیں وہیں بیٹھے رہیں گے تو بیٹھے رہیں گے۔ وہ یہ بھی ہو سکتا ہے ایک دن میں اور آپ کہیں کہ 6 ماہ سے اختر مینگل صاحب اندر نہ دے کے بیٹھے ہیں، میں اور آپ کہیں ہاں وہ 6 ماہ سے بیٹھے ہیں،